मार्ट थी जो उसके ओनर थे, वो उनसे दोस्ती थी क्योंकि हमारे फादर वो खरीदते रहते थे बहुत चीज़ें। लाइब्रेरी हो गई थी किताबों की, वो हम लोग भी पढ़ते थे समर वेकेशन में होती। तो वो एल्कॉट ट्रेडर ज्वाइन किया, तो वहाँ इन्वेस्ट किया पैसा, तो उसके सामने पता नहीं तुमको याद हो, वो था दिल्ली मुस्लिम होटल पाकिस्तान चौक के पास। तो वहाँ हम जाते थे, तो वहाँ से लंच आता था। तो वहाँ मेरे फादर ने इन्वेस्ट किया, तो वो जो एक और वहाँ पे होते वैसी साहब और क्या नाम था भूल गया, उन्होंने पैसे खुद बोल कर दिए, पैसे जो दिए थे हमारे फादर और वो। तो वो उसमें नुकसान हो गया था, तो फादर ने जॉब छोड़ के वहाँ की पार्टनरशिप छोड़ के तो गवर्नमेंट जॉब शुरू कर दी थी टेम्पररी, जो भी मिल गई। तो लेकिन उनको इतने सदमे पहुँचे, लॉस पे लॉस, कराची के कराची में भी लॉस हुआ, और वो एल्कॉट ट्रेडर्स का उसका लॉस हुआ, और हैदराबाद के पैसे भी तो गए थे। तो इस तरह फिर वो उनको हार्ट अटैक हो गया। तो मैं एक दिन स्कूल से वापस आया, तो वो पता चला कि सिविल हॉस्पिटल में है। तो मैं साइकिल पे जाता था, तो वापस में रास्ते में हमारी फूफी का मकान था, बड़ी फूफी का, रबिया पा के पास। तो रबिया पा छठ जगह पे पढ़ाते थे। तो बहरहाल मैं वहाँ रुक गया कि क्या चक्कर है, कहा हमारे फादर की कैसी तबीयत है। तो उन्होंने बताया कि तुम क्या बुरी खबर सुनाने आए हैं। तो मैंने कहा मुझे कुछ मालूम ही नहीं, मैं तो स्कूल में था। तो उन्होंने कहा कि उनका मामू जान का इंतकाल हो गया। वो फिर सिविल हॉस्पिटल जाना नहीं पड़ा। तो उसके बाद एक ट्रेजेडी ये थी कि हमारे बड़े भाई जो है, सुबह में मैं तो स्कूल चला गया था, तो वो कॉलेज जाने वाले थे। तो वो नहीं जा सके क्योंकि हमारे फादर बेहोश हो गए। तो उनको टैक्सी में बिठा के वही हैदराबाद कॉलोनी में वही यासीन नुबैरी के पास ले गए। तो यासीन नुबैरी ने फिर पैसे चार्ज किए ट्रीटमेंट के, इमरजेंसी ट्रीटमेंट। तो वो जो है वो पैसे नहीं थे, भाई के पास आ जाएंगे, तो स्टूडेंट थे। तो करीब ये बाजारी स्कूल में अम्मा पढ़ाते थे। तो वो गए अम्मा के पास, भाई गए कैसा पैसे चाहिए उनको यासीन को। तो अम्मा ने वो हेडमिस्टर जो थी उनको बताया, तो उन्होंने पैसे दे दिए ताकि उनका इलाज हो सके। तो वो पैसे यासीन ने रख लिए, और इलाज जो भी आता नहीं था उनको क्या है ट्रीटमेंट किए, नहीं तो इंतकाल हो गया हमारे फादर में उसी वक्त 4 बजे तक दोपहर को। तो मैं जब पहुँचा वहाँ यासीन नुबैरी के दवाखाने में, फिर वहाँ से साइकिल में कोई बात जाने स्कूल में पता चला कि ऐसा इंतकाल हो गया। तो फिर मजबूरन मैं वापस हैदराबाद के घर चला गया, जो अंडर कंस्ट्रक्शन था। तो वहाँ हमारे फादर की
ڈیڈ باڈی تھی، تو سمجھو ان کو دفن کرنے کے لیے قبرستان میں جگہ نہیں دے رہے تھے وہاں، وہ جو شہید ملت روڈ پہ. تو پھر ہم لوگ گئے، پھر پتہ نہیں کسی ہمارے اور فادر کے دوست نے پرسویٹ کیا کہ نہیں آپ ایک قبرستان کی ایک قبر کی جگہ دے دیں. تو وہ بہرحال راضی ہو گئے. تو وہاں پہ پھر پیمنٹ کیا، پھر وہاں پہ دفن کا انتظام ہو گیا تھا 2 دن بعد. تو وہ ڈیلے اس لیے ہوا کہ ہماری وہ طاہرہ پا جو اسما کی مدر ہے، وہ لاہور کے فاطمہ جہاں میڈیکل کالج میں ایڈمیٹڈ تھے اور وہ ایکسپینسو تھا. تو بہرحال وہ ان کو پتہ چلا تو اسحاق بھائی کہ ہمارے رشتے داری تھے، تو انہوں نے ٹکٹ بک کروا دیا ایز اے اسٹوڈنٹ اور سی آئی اے کے کراچی. پھر آپ آئے تو پھر وہ اس کے بعد بھی کفن دفن کا انتظام شروع ہوا. پھر جنازے کی نماز پڑھائی یہ وہ. تو اس میں کافی ہم لوگ وہ ایک دم اتنے چینجز آ گئے کہ ہم لوگ جو ہے بہت پریشان ہوئے. حالانکہ مکان میں انڈر کنسٹرکشن تھا، تو پھر کچھ نہیں کر سکتے تھے، آپس سے ٹھہر گئے کیونکہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے ہم اتنا ہمارے فادر کے انکم کے بغیر. تو وہ دو میڈیکل کالج میں وہ پرنسپل نے ایز اے فیور ان کا ایڈمیشن دے دیا آپا کو. تو وہ وہاں جوائن کر لیا تھا. وہی پھر پڑھی. اور لیکن ہماری مدر کو سائیکل چلانا نہیں آتا تھا یہ، تو کیونکہ محمود آبا کو میں سائیکل پہ بٹھا کے وہ بس اسٹاپ تک چھوڑ دیتا تھا. تو ہماری مدر نہیں جانا چاہتی، تو وہ پیدل چل کے جاتی تھی. تو 1 میل دور شہید ملت روڈ پہ بس اسٹاپ تھا، وہاں آتی جاتی تھی خود پیدل. تو صدیق آپا بھی کالج میں تھی، ویمنس کالج کی بس وہ واک کر کے چلے جاتی تھی اماں کے ساتھ. تو بہرحال وہ زمانہ بڑا مشکل تھا گزرا. دال روٹی، میٹھی دال، کچی دال، یہ آلو اور یہ گھیٹیوں کے وقت پکا دیتے. نوکر بھی پارٹ ٹائم وغیرہ کو رکھا ہوا تھا. تو بہرحال وہ 3-4 سال ویسے ہی گزرے. یہ